बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दारुस्सेहत यूट्यूब चैनल के तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोअज़्ज़ज़ सामीन किराम, अगर कोई ऐसा शख्स है जिसका कोई ऐसा काम जो रुक गया है, कोई ऐसी हाजत है जो अभी तक पूरी नहीं हुई और कोई ऐसी मुश्किल सर पर सवार हो गई है जिससे बचने का कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा, तो आज उसके लिए बेहतरीन और मुजर्रब कुरानी वजीफ़ा लेकर हाज़िर हुआ हूँ। कई बुज़ुर्गों का, अकाबरीन का बताया हुआ मुस्तनद और मुजर्रब वजीफ़ा है। कुरान पाक की ऐसी कई आयात हैं कि जो पढ़ने के जिन्हें पढ़ने के बाद फिर आपकी कोई मुश्किल नहीं रहती और आपकी तमाम हाजात और तमाम दुआएं भी कबूल हो जाती हैं। आज की कुरानी आयात इन्हीं चंद आयात में से हैं जो कई बुज़ुर्गों ने आज़माई और यकीन कामिल के साथ उनको पढ़ा और फिर अपने चाहने वालों में और मानने वालों में बाँटी। सामीन किराम, वज़ाइफ़ की वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना इंतहाई ज़रूरी होता है, इसलिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें ताकि मुश्किलात में फंसे हुए और मुश्किलात के चुंगल में धंसे हुए लोग भी इस वजीफ़े से फ़ायदा उठाकर अपनी ज़िंदगियों को आसान और सहल बना सकें। सामीन किराम, कुरान पाक की आयत फ़सयकफ़ीकहुमुल्लाह वहुवस समीउल अलीम एक बेहतरीन और मुजर्रब बाबरकत आयत है कि इस आयत को पढ़ने वाला मुश्किलात के चुंगल से यूँ निकलता है जैसे मक्खन से बाल निकलता है। और अगर कोई ऐसी हाजत है जो अभी तक अधूरी है, पूरी नहीं हो रही, तो इस वजीफ़े के बाद हाजत भी पूरी हो जाती है। अगर कोई मुसीबत है जिसमें आप बुरी तरह फंसे हुए हैं, मुसीबत का शिकार हुए हैं, तो वो मुसीबत भी ख़त्म हो जाती है। मुसीबतों को टालने वाला, मुश्किलात से निकालने वाला ये एक बेहतरीन और मुजर्रब वजीफ़ा है। इस आयत का मतलब यही है कि अल्लाह तुम्हें काफ़ी हो जाएगा और वही सुनने वाला और जानने वाला है। सामीन किराम, अगर हम देखें तो अल्लाह ही हमारे लिए काफ़ी है। हम उसी की इबादत करते हैं, उसी की बंदगी करते हैं, उसी से मदद मांगते हैं। सूरतुल फातिहा जो कि अर्श के ख़जानों से एक सूरत है, उसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने बंदे की ज़ुबान से ख़ुद निकलवाया, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, बेशक ए रब हम तुझी से मदद मांगते हैं और तेरी ही इबादत करते हैं। तो इसका मतलब यही हुआ कि बंदे के लिए उसका रब काफ़ी है। जब बंदा यकीन कामिल रखते हुए अपने अल्लाह को, अपने पैदा करने वाले को, अपने बनाने वाले को पुकारता है तो वो उसको कभी नाउमीद और मायूस नहीं होने देता। सामीन किराम, इंसान जब से पैदा हुआ है तब से ही मसाइब और मुश्किलात उसके आगे पीछे हैं। बाज़ औक़ात मुश्किलात हमें घेर लेती हैं और इनका घेरा ऐसा ख़तरनाक होता है कि हम एक मुश्किल से निकलते हैं और दूसरी में फंस जाते हैं। कभी कभार मसाइब हमें घेर लेते हैं, हम किसी अनदेखी अनजानी मुसीबत का शिकार हो जाते हैं और उस मुसीबत से छुटकारा पाना मुश्किल हो जाता है। हम सोचते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारी मदद फरमाए और हमें जल्द अज जल्द इस मुसीबत से निजात अता फरमा दे और यूँ हमारी ज़िंदगी पुरसुकून हो जाए। सामीन किराम, मसाइब से बचने के लिए, मुश्किलात से निकलने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कलाम इलाही में कई आयात नाजिल फरमाई हैं और ये इंतहाई मुबारक और मुजर्रब आयात हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि अगर मेरी ऊँट की रस्सी भी गुम जाए तो मैं सबसे पहले उसे कुरान में तलाश करूँगा और फिर ख़ुद उसकी तलाश में निकलूँगा। यानी कि सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का कुरान पाक के पर इस कदर कामिल यकीन हुआ करता था कि वो किसी भी मामले में सबसे पहले कलाम इलाही से रुजू करते थे और फिर उसके बाद अपने तौर पर उसके लिए कोशिश फरमाते थे। ये सहाबा कराम ही थे जिनका
اتنا یقین ہوتا تھا کہ وہ صرف بسم اللہ پڑھ کر کسی کو پانی پر دم کر کے پلا دیا کرتے تھے اور وہ انسان اٹھ کے کھڑا ہو جایا کرتا تھا۔ بسم اللہ پڑھ کر ٹوپی پر سر پر دم کر دیا کرتے تھے اور اس کے سر کی درد ختم ہو جاتی تھی۔ اور کئی ایسی جگہیں، کئی ایسے واقعات ہیں اور سچے ترین واقعات ہیں کہ جس میں کلام الہی پڑھ کر مدد مانگی گئی اور اللہ نے یوں غیبی مدد کی کہ جیسے انسان حیران ہو گیا۔ سامعین کرام، قرآن پاک خود ایک بہت بڑا معجزہ ہے اور یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، آپ کے چاہنے والے، آپ کے ماننے والے ہیں، اور اللہ کی یہ پاک کلام، پاک کتاب ہمارے پاس موجود ہے جو دنیا کے تمام مسائل اور مصائب کا حل ہے، جو تمام دردوں کا علاج ہے، تمام بیماریوں سے شفا ہے۔ سامعین کرام، اگر آپ بھی کسی مشکل کا، مصیبت کا شکار ہو چکے ہیں، بری طرح پھنسے ہوئے ہیں اور انسان بھی مدد کر کر کے تھک چکے ہیں، لیکن آپ اس مشکل سے، آپ اس مصیبت سے نجات نہیں پا رہے، تو آج کا یہ وظیفہ آپ کے لیے ہے۔ آپ کو یہ مشکلات کے چنگل سے نجات دلا دے گا، مصائب کے دلدل سے باہر نکال دے گا اور آپ کی زندگی جو اجیرن ہو چکی ہے وہ انتہائی خوش و خرم اور مطمئن ہو جائے گی۔ معزز سامعین کرام، طریقہ کار آپ نوٹ فرما لیں۔ سب سے پہلے مشکلات میں پھنسے ہوئے، مصائب کا شکار وہ تمام لوگ جو مشکلات اور مصائب سے، مصیبتوں سے نجات پانا چاہتے ہیں، انہیں سب سے پہلے جو کام کرنا ہے وہ یہ کرنا ہے کہ نماز کی پابندی کرنی ہے۔ نماز اللہ کے قرب کا ذریعہ ہے اور نماز پڑھنے والے کی مشکلات اللہ ویسے ہی دور کر دیتا ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ استغفار لازم کریں، چلتے پھرتے استغفار کریں۔ جب آپ استغفار کی کثرت کرتے ہیں تو آپ کی آزمائشیں کم ہونا شروع ہو جاتی ہیں، اللہ راضی ہوتا ہے اور آپ کو مشکلات سے نجات دینا شروع کر دیتا ہے۔ تیسرا جو قرآنی عمل، مجرب عمل ہے، وہ یہ ہے کہ ہر نماز کے بعد آپ نے 101 مرتبہ یہ تسبیح پڑھنی ہے۔ فرض نماز کے بعد باوضو حالت میں وہیں بیٹھ جائیں اور 11 بار درود شریف پڑھیں۔ 11 بار درود شریف پڑھنے کے بعد 101 مرتبہ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ 101 مرتبہ پڑھیں۔ پھر 11 بار درود شریف پڑھ کر اپنی مشکلات کے لیے، حاجتوں کے لیے، مصائب کے لیے، مقاصد کے لیے اور تمام ایسی باتوں کے لیے جن سے آپ نجات پانا چاہتے ہیں، اللہ رب العالمین سے دعا کریں۔ آپ 7 دن لگاتار اس وظیفے پر عمل کریں، ہر فرض نماز کے بعد اس کو پڑھیں اور پھر دیکھیں کہ پہلے دن کے بعد ہی آپ کی مشکلات ختم ہونا شروع ہو جائیں گی، آپ کی مصیبتیں ختم ہو جائیں گی، مشکلات کی دلدل سے آپ باہر آ جائیں گے، مصیبتیں آپ کی جان چھوڑ دیں گی اور ایسی وہ حاجتیں جو پوری نہیں ہو رہی وہ بھی اللہ رب العالمین اپنے فضل و کرم سے پورے کر دے گا۔ سامعین کرام، یہ بزرگوں کا بتایا ہوا انتہائی مجرب المجرب وظیفہ ہے۔ اس کو جب بھی کوئی شخص پڑھتا ہے تو ایسا ہو نہیں سکتا کہ اس کی مشکلات ختم نہ ہوں، اس کی مصیبتیں دور نہ ہوں اور اس کی حاجتیں پوری نہ ہوں۔ اللہ رب العالمین اپنے بندے سے خود کہتا ہے کہ مجھے پکارو، میں تمہاری پکار کو سنوں گا بھی اور تمہارے معاملے حل بھی کروں گا، اور مجھے پکارنے کے بعد پھر نا امید نہ ہوا کرو، کیونکہ اللہ کے ہاں دیر ہے لیکن اندھیر نہیں ہے۔ اس لیے آپ اس وظیفے کو 7 دن تک متواتر کریں اور پھر دیکھیں کہ اللہ رب العالمین کس طرح سے آپ پر اپنا فضل و کرم نازل فرماتا ہے۔ معزز سامعین کرام، ویڈیو اچھی لگی ہو تو دوسرے لوگوں تک بھی شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی مصائب کے چنگل سے باہر آ سکیں، مشکلات سے نجات پا سکیں۔